Assalamu alaikum dear learners. Today we are going to start our remaining part of the chapter starting from paragraph number 8. This was the first revelation. ये वो पहली वही थी from अल्लाह की तरफ से, and it marked the beginning of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam's mission as the last Rasul. ये पहली वही अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से थी। ये हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बतौर आखिरी रसूल के मिशन की शुरुआत थी। ओवरवेल्म्ड घबरा कर बाय दिस एक्सपीरियंस, इस तजर्बे से, यानी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ा परेशान हो गए। इस तजर्बे से घबरा कर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रश्ड होम टू हज़रत खदीजा, घर की तरफ गए हज़रत खदीजा के पास, एंड शेयर द डिटेल्स विद हर, और उनसे ये वाक़या बयान किया। शी कम्फर्टेड का मतलब उन्होंने तसल्ली दी हिम उन्हें, एंड री एश्योर्ड और यकीन दहानी कराई, दैट ही वॉज इंडीड द चोज़न कि अल्लाह के चुने हुए चुनिंदा रसूलों में से हैं, एंड ही वुड नॉट। अब देखिए यहाँ पे जो ही है वो कैपिटल है, क्योंकि यहाँ पे हम अल्लाह ताला के लिए ही का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर हमने अल्लाह ताला के लिए ही का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, इसी वजह से हमने इसको कैपिटलाइज किया है। दैट ही वुड नॉट लीव हिम अलोन, कि वो उन्हें अकेला नहीं छोड़ेंगे, यानी उन्होंने उनको तसल्ली दी और कहा कि आप परेशान ना हो, अल्लाह आपको अकेला नहीं छोड़ेंगे। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बिकेम द फर्स्ट पर्सन, हज़रत खदीजा इस्लाम कबूल करने वाली पहली शख्सियत बन गई, एंड स्टूड बाय हिज साइड, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खड़ी रहीं, एज ही बिगेन टू प्रीच इस्लाम, जब उन्होंने इस्लाम की तबलीग शुरू की। ठीक है जी, ये हो गया हमारा पैराग्राफ नंबर 8। इंपॉर्टेंट वर्ड्स मीनिंग मैंने हाईलाइट कर दिए हैं। द फर्स्ट रेवलेशन है डीप इम्पैक्ट, पहली वही का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बहुत गहरा असर हुआ, लेकिन उनकी समझदार बीवी हज़रत खदीजा और उनके चचाजाद वर्का बिन नौफल ने उन्हें तसल्ली दी और उन्हें यकीन दहानी की। द फर्स्ट रेवलेशन मार्क्ड, यानी आप यूँ कह लें मार्क्ड टर्निंग पॉइंट, एक नए मोड़ की इब्तदा रखी इन रिलीजियस, मजहबी, सोशो पोलिटिकल, समाजी और सियासी फैब्रिक, आप कह लें ढांचा, ऑफ अरेबियन सोसाइटी, अरब माशरे की। यानी इस पहली वही ने अरब माशरे की मजहबी, समाजी और सियासी ढांचे में एक अहम मोड़ की हैसियत रखती है। ठीक है जी, पहली वही अरब माशरे के समाजी, मजहबी और सियासी ढांचे में एक अहम मोड़ की हैसियत रखती है। इट वॉज कम्प्लीट ट्रांसफॉर्मेशन, ये एक मुकम्मल तब्दीली थी, फ्राम पोलीथियस्टिक, पोलीथियस्टिक कहते हैं यानी ज़्यादा खुदाओं पे यकीन रखना, जैसे हम हिंदू धर्म में देखते हैं कि लोग ज़्यादा खुदाओं को मानते हैं। और एक और वर्ड यहाँ पे इसके ऑपोजिट में है, दैट इज़ मोनोथियस्टिक। मोनो का मतलब होता है एक और पोली का मतलब होता है ज़्यादा, तो यानी एक खुदा को मानना और ज़्यादा खुदाओं को मानना। तो इसकी ट्रांसलेशन इस तरह बनेगी कि ये शिर्क पर मबनी अकायद से मुकम्मल तब्दीली, यानी आप यूँ कह लें शिर्क परस्ती जो है ना, इसको आप शिर्क परस्ती कह लें, या यूँ कह लें कि ये मुकम्मल तब्दीली सी बहुत से खुदाओं की इबादत से एक खुदा की तरफ, कोड सेंटर्ड ऑन तौहीद, जिसका बुनियादी मरकज़ वनस ऑफ अल्लाह, अल्लाह ताला की वादानियत था। इट वाज इनिशिएशन ऑफ अ सोशल ऑर्डर बेस्ड ऑन जस्ट मॉरल्स, ये एक ऐसी माशरती तब्दीली थी जो कि मुनसिफाना अखलाक, बराबरी और जवाबदेही अंडर डिवाइन गाइडेंस, डिवाइन कहते हैं अल्लाह ताला की गाइडेंस, रहनुमाई। इसको हम यूँ ट्रांसलेट करेंगे कि ये वही आगाज़ थी एक ऐसी समाजी तरतीब की जो कि मुनसिफाना अखलाक, बराबरी और जवाबदेही पर मुनसर थी, जो कि हदायत रब्बी के ज़ेर असर थी। द रेवलेशन कम्प्लीटली चेंज्ड द लाइफ ऑफ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस रेवलेशन ने, इस वही ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को मुकम्मल बदल दिया। द वेरी कुरैश, वो कुरैश, द वंस हेल्ड हिम इन द हाईएस्ट एस्टीम, एस्टीम मीन इज़्ज़त, जो उनकी बड़ी इज़्ज़त करते थे, यानी आपको पता है कि कुरैश जो है वो उनकी इज़्ज़त करते थे, उनको अमीन का लक़ब दिया हुआ था। क्विकली टर्न्ड इन टू हिज फियरसेस्ट, बहुत ही संगीन ओपोनेंट्स, मुखालिफ, वो कुरैश जो उनकी इज़्ज़त करते थे उनके संगीन मुखालिफ बन गए, एंड ऑफ दोज हु बिलीव्ड इन हिम, और वो लोग जो उन पर यकीन करते थे। ठीक है जी, दिस रेवलेशन चैलेंज द लीडरशिप, इस वही ने वहाँ की क़यादत को, क़यादत के सामने मुश्किलात पेश की, इन रिलीजियस, मजहबी, समाजी, सियासी और मुआशी मामलात में, यानी ये जो वही थी इसने वहाँ की क़यादत के लिए मुश्किलात खड़ी की, मजहबी, सियासी, समाजी और मुआशी मामलात में। द राइज़ ऑफ इस्लाम,
इस्लाम का आगाज़, इस्लाम का तलू, इस्लाम का फैलाव मक्का में वाज कन्फ्लिक्ट, एक तनाज़ा था बिटवीन टू वेज ऑफ लाइफ, ज़िंदगी के दो रास्तों के दरमियान। यानी मक्का में जो इस्लाम का आना था वो दर हकीकत दो राहों के दरमियान तनाज़ा था। यानी कौन सी दो राहें? ज़िंदगी की दो राहों के दरमियान और सोचों के दरमियान तनाज़ा था। यानी दोनों एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट थी। वन बिलीफ, एक अकीदा, एंड द अदर ऑफ नॉन बिलीफ, यानी एक मोमिनों का अकीदा और दूसरा कुफ़ार का अकीदा। दिस वॉज इनटॉलरेबल टू दैम, इनटॉलरेबल, नाकाबिले बर्दाश्त थी ये बात उनके लिए। दिस स्टार्टेड परसिक्यूटिंग, उन्होंने तकलीफ पहुँचानी शुरू कर दी, इज़हार आसानी शुरू कर दी बिलीवर्स, मोमिनों की, एंड ट्राई टू स्टॉप देम एक्सेप्टिंग इस्लाम, और उन्हें रोकने की कोशिश की कि वो इस्लाम कबूल ना करें। व्हेन दे फेल्ड, जब वो इस बात में नाकाम हो गए, दे ट्राई टू प्रेशराइज, उन्होंने सोचा कि वो, उन्होंने कोशिश की रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दबाव डालने की, प्रेशराइज दबाव डालने की, फ्रॉम प्रीचिंग, कि वो प्रीचिंग से या तबलीग से बाज आ जाएं। बट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्टूड अगेंस्ट ऑल ओड्स, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऑल ओड्स, तमाम मुश्किलात बर्दाश्त की, एंड रिमेंड फर्म, और साबित कदम रहे अपने मकसद में, मिशन मकसद में। एट लास्ट अल्लाह ऑर्डर्ड हिज रसूल, बिलाखिर अल्लाह ताला ने अपने रसूल को हुक्म दिया टू माइग्रेट, कि वो हिजरत कर जाएं मदीना की तरफ, विद हिज फॉलोअर्स, अपने सहाबा के साथ, अपने पैरोकारों के साथ। पैराग्राफ नंबर 11, इट इज़ कॉल्ड हिजरा, इसे हिजरत कहते हैं, विच ओपन अ न्यू एरा, जिसने एक नए दौर का आगाज़ किया इस्लामी तारीख़ में। इट वाज एन एरा ऑफ कंसोलिडेशन, ये वो ज़माना था जो कि कंसोलिडेशन, मजबूती, एक्सपेंशन, तोसी ऑफ इस्लाम एज अ रिलीजन, बतौर मज़हब, मुआशरा एंड स्टेट, रियासत। अब हम इसको यूँ ट्रांसलेट करेंगे, जब हम इसका एक मुकम्मल जुमला बनाएंगे, ये इस्लाम को बतौर मज़हब, मुआशरा और रियासत की मजबूत करने और फैलाने का दौर था। ठीक है जी, ये इस्लाम को बतौर मज़हब, बतौर मुआशरा और रियासत के तौर पर कंसोलिडेशन, जैसे मैंने आपको बताया, किसी चीज़ की मजबूती और एक्सपेंशन और इसकी तोसी और इसकी वसअत का ज़रिया था। देखिए ये जो चैप्टर है, थोड़ा इसमें ऐसी वोकेबलरी यूज़ हुई है जो थोड़ी डिफ़िकल्ट है, तो इसके वर्ड्स मीनिंग भी आपको साथ साथ मिलते जाएंगे। विद द हिजरा, हिजरत के साथ, इस्लामिक कैलेंडर बिगेन, एंड द फाउंडेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेट, आइनी रियासत वाज लेड, रखी गई। हिजरत के साथ ही इस्लामी कैलेंडर का आगाज़ हुआ और आइनी रियासत, कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं आइन, और कॉन्स्टिट्यूशनल, आइनी, एक आइनी रियासत की बुनियाद रखी गई। द चार्टर ऑफ मदीना, मदीना का चार्टर वाज ड्राफ्टेड, बना लिया गया, प्रोक्लेमिंग, जिसमें इस बात का ऐलान किया गया, प्रिंसिपल ऑफ सिविक इक्वलिटी, माशरती बराबरी, ये सिविल से वर्ड निकला है, माशरती बराबरी, रूल ऑफ लॉ, कानून की हुक्मरानी, फ्रीडम ऑफ वर्शिप, इबादत करने की आज़ादी, रिलीजियस टॉलरेंस, मजहबी बर्दाश्त। मतलब कहने का ये है कि मदीना का जो चार्टर बनाया गया, उसमें वाज़ह तौर पर यह ऐलान किया गया कि यहाँ के लोगों को सिविक इक्वलिटी, सिविक इक्वलिटी क्या है कि यहाँ के लोगों को माशरती बराबरी, कानून की हुक्मरानी, फ्रीडम ऑफ वर्शिप, इबादत करने की आज़ादी, और मजहबी बर्दाश्त इनकी नुमायाँ खूबियाँ थीं। ठीक है, इसने इस तरह तमाम लोग सियासी तौर पर मुतहद हो गए। अ पीसफुल स्टेट, एक पुरअमन रियासत, हेडेड बाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक पुरअमन रियासत कायम हुई आप वसल्लम के ज़रिए, अंडर द सोवरेनिटी ऑफ अल्लाह, अल्लाह ताला की हकमियत के ज़ेर असर, सोवरेनिटी ऑफ अल्लाह, अल्लाह ताला की हकमियत। इट यूनाइटेड ऑल द मुस्लिम्स टुगेदर, इसने तमाम मुसलमानों को इकट्ठा किया, यानी वो अपने कबीले और नस्ल जिससे वो टैलेंटेड, इट यूनाइटेड ऑल द मुस्लिम्स। अब इसको थोड़ा हम इकट्ठा करके कर लेते हैं कि इसने तमाम मुसलमानों को मुतहद कर दिया, और वो अपने कबीले और अपनी बरादरी को छोड़कर जिससे वो ताल्लुक़ रखते थे, इसके साथ इकट्ठे हो गए, मुंसलिक हो गए। इट गारंटेड, इसने ज़मानत दी, इसने तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत दी, ऑफ ऑल सिटीजन्स, तमाम शहरियों की, ऑफ मदीना, मदीना के, रिस्पेक्टिव ऑफ कलर, रंग, अकीदे, रंग, नस्ल और अकीदे के भी आफ्ते, यानी इसने ज़मानत दी तमाम शहरियों की सलामती की, रंग, नस्ल और अकीदे से बालातर हो के। दिस चार्टर, ये चार्टर, ब्रॉट अबाउट अ रेवोल्यूशन, एक तब्दीली लेकर आया, एक इनकलाब लेकर आया। ये चार्टर एक इनकलाब लेकर आया अरब में, दैट वाज मच डिस्पाइज्ड बाय कुरैश, डिस्पाइज्ड, डिसलाइक्ड, नापसंदीदा था, जिसे कुरैश ने बहुत ही नापसंद किया। बाय द कुरैश हु नेवर फॉरगॉट देयर डिफीट, और वो अपनी शिकस्त को कभी नहीं भूले। हाँ जी, दिस लेड टू सीरीज ऑफ बैटल, और ये बना सबब बहुत सारी जंगों का, बिटवीन न्यूली फाउंड स्टेट, नई कायमशुदा रियासत ऑफ मदीना, एंड द कुरैशाइट्स ऑफ मक्का, यानी मक्का के कुरैश, मदीना की नई कायमशुदा रियासत के दरमियान बहुत सारी जंगों का सिलसिला शुरू हुआ। दिस सीरीज़, ये सिलसिला अल्टीमेटली कल्मिनेटेड इन टू कॉन्क्वेस्ट ऑफ मक्का, कल्मिनेटेड यानी इसका नतीजा ये निकला, यानी इस लड़ाइयों के सिलसिले का नतीजा, हतमी नतीजा फ़तह मक्का की सूरत में निकला। इन 8th हिजरा, 8वीं हिजरी में, द मुस्लिम विक्टोरियसली एंटर्ड द सिटी ऑफ मक्का,
مسلمان وکٹوریسلی فاتحانہ انداز میں مکہ میں داخل ہوئے آفٹر 8 years آف ایگزائل. ایگزائل کہتے ہیں جلا وطنی. 8 سال کی جلا وطنی کے بعد وہ بڑے فاتحانہ انداز میں مکہ میں داخل ہوئے. جنرل ایمنسٹی، ایک سب کے لیے ایمنسٹی کہتے ہیں امان، یعنی سب کو امان دے دی گئی. واز ڈکلیئرڈ بائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فار آل آف دیم، یعنی سب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے لیے ایمنسٹی، ویسے اس کا مطلب ہوتا ہے امان. اب یوں کہہ لیں کہ سب کو عام معافی دے دی گئی. اس ایمنسٹی کو ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں، یعنی اس کا مطلب ہوتا ہے امن دینا. یعنی دشمن کو جب آپ امن دیتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ دشمن کو معاف کر دیتے ہیں. اب یوں کہہ لیں کہ عام معافی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اعلان کی گئی سب کے لیے، ایون فار دوز، ان لوگوں کے لیے بھی ہو انفلیکٹیڈ، جنہوں نے اظہار رسانی کی، تکلیف پہنچائی، پرسنل پین، انہیں ذاتی تکلیف پہنچائی. دا قریش وار اسپیچ لیس، جو قریش کے لوگ تھے وہ بالکل ہی دم بخود رہ گئے، یعنی ان کی زبان بند ہوگی. قریش کے لوگ بالکل حیران رہ گئے، دم بخود رہ گئے. اٹ واز ناٹ دا کنکویسٹ آف مکہ، یہ مکہ کی فتح نہیں تھی، بٹ دا کنکویسٹ آف ہارٹس، بلکہ دلوں اور روحوں کی فتح تھی. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے دل اور روح کو فتح کر لیا. کیسے فتح کیا؟ کہ اپنے تمام دشمنوں کو ایمنسٹی، معافی دے دی. دس کیم دا 10th year آف ہجرہ، پھر ہجرت کا 10واں سال آیا. دا عربین لینڈ، عرب زمین، ہیڈ سبمٹڈ ٹو اسلام، جو اب یوں کہہ لیں کہ اس وقت جو عرب کی زمین تھی اس نے اسلام کو قبول کر لیا تھا. بائی دیٹ ٹائم، اس وقت تک، دا میسج آف اسلام واز ڈسمینیٹڈ. یہ جو ورڈ ہے ڈسمینیٹڈ، اس کا مطلب ہوتا ہے پیغام کو آگے پہنچانا. اسلام کا پیغام آگے دوسری زمینوں تک، دوسرے ملکوں تک پہنچا دیا گیا تھا. رسول اللہ اناؤنسڈ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا، دا پلگریمیج ان دس ایئر، ان دیٹ ایئر، اس سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا اعلان کیا. پیپل فرام آل اوور عربیہ، عرب کے تمام علاقوں سے لوگ اکٹھے ہوئے ٹو کمپنی، آپ کا ساتھ دینے کے لیے، صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے کے لیے عرب کے تمام علاقوں سے لوگ اکٹھے ہوئے. دا رسول آف اللہ، اللہ کے آخری نبی، ان ہولی جرنی، اس مقدس سفر میں ٹوارڈز مکہ، جو کہ مکہ کی جانب تھا. دو کئین آف تھاؤزنڈز ور اکمپننگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس موقع پر ہزاروں لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی تھے. اینڈ نائدر آف دیم واز آئیڈلٹر، ان میں، اس کا مطلب ہے کوئی بھی ان میں سے بت پرست نہ تھا، یعنی سب نے اسلام قبول کر لیا تھا. ظاہر تبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے جا رہے تھے، ان میں کوئی بھی بت پرست نہ تھا. ہیئر دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گیو ہز فیئر ویل، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی الوداعی خطبہ دیا. ایوری ورڈ آف وچ اسٹریسڈ دی امپورٹنس آف بینگ جسٹ، اور اس خطبے کے ہر ایک لفظ نے، جسٹ کا مطلب انصاف کی بات کی، کہ آپ لوگوں سے انصاف کریں، کائنڈ، ان کے ساتھ مہربانی سے پیش آئیں، کمپیشنیٹ، ان سے ہمدردی کریں، اینڈ ٹروتھ فل، اور ان کے ساتھ سچے رہیں، ٹو دا فیلو ہیومن بینگز، اپنے ساتھیوں سے. تو ہم اس کو مکمل جملے کو ٹرانسلیٹ اس طرح کریں گے، اس خطبے کے ہر لفظ میں انصاف، مہربانی، رحم دلی اور سچائی کی اہمیت پر زور دیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، او پیپل، اے لوگوں، لسن ٹو واٹ آئی سے، جو میں کہتا ہوں اسے سنو، اینڈ ٹیک اٹ ٹو یور ہارٹ، اور میری بات کو اپنے دل میں جذب کر لو. یو مسٹ نو، تمہیں یہ جاننا چاہیے، دیٹ ایوری مسلم از بردر آف اندر مسلم، ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. آل آف یو آر اکول، آپ سب برابر ہو، ایز دا فنگر آف ہینڈ، جیسا کہ ہاتھ کی یہ انگلیاں. جی تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، جیسے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ اینڈ میں میں آپ کو اس چیپٹر کی پوری جو ہے وہ ٹرانسلیشن بھی دوں گی. یہ دیکھیں، یہ آپ کی پیراگراف نمبر 7 8 9 10 کی ٹرانسلیشن ہے. اس کا اسکرین شاٹ لے لیں ابھی اور اپنے موبائل میں سیو کر لیں، تاکہ آپ کو یہ جب تک بکس مارکیٹ میں نہیں آتی ہیں آپ ان سے فائدہ اٹھائیں. اور یہ ہے آگے پیراگراف نمبر 11 12 13. یہ ہمارا چیپٹر اب کمپلیٹ ہونے والا ہے. اٹس ناٹ لافل، لافل کہتے ہیں یہ جائز نہیں ہے، یہ حلال نہیں ہے، فار اینی مین، کسی انسان کے لیے، ٹو ٹیک اینی تھنگ، کہ وہ لے لے، کوئی چیز لے لے، آف ہز بردر، اپنے بھائی کی، ایکسیپٹ واٹ از گیون، سوائے اس کے جو اسے دے دیا جائے، ود ونز اون فری ول، اس کی اپنی مرضی سے. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کسی مسلمان کے لیے یہ بات جائز نہیں کہ وہ اپنے بھائی کی کوئی بھی چیز اس کی اجازت کے بغیر لے لے. Therefore do not do injustice، اس لیے ناانصافی مت کرو، to one another، ایک دوسرے کے ساتھ. Remember one day، یاد رکھو ایک دن، you will meet اللہ، تم اللہ سے ملو گے، and answer your deeds، اور اپنے اعمال کا جواب دو گے. So beware، تو محتاط رہو، احتیاط کرو. Do not stray from the path of righteousness، righteousness نیکی کے راستے سے، stray ہوتا ہے راستہ بھول جانا، تو نیکی کے راستے سے مت بھٹکو. آفٹر آئی ایم گون، جب میں اس دنیا سے چلا جاؤں. 10 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مشن واز فلفلڈ، آپ کا مقصد مکمل ہو گیا. ہز لائف، ان کی زندگی، ٹیچنگز، ان کی تعلیمات، پرووائڈ، ہمیں مہیا کرتی ہیں، گائیڈنس، رہنمائی، ٹو انٹائر ہیومینٹی، مکمل انسانیت کو، اینڈ آفر لیسنس، اور ہمیں سبق دیتی ہیں، دیٹ آر بیونڈ ٹائم اینڈ اسپیس. ٹائم اینڈ اسپیس کو آپ یوں کہہ لیں، زمان و مکان، ایک اردو میں ہم لفظ یوز کرتے ہیں. یعنی ان کی زندگی، ان کی تعلیمات ہمیں تمام انسانیت کو مکمل رہنمائی دیتی ہیں، اور ان کے سبق، ان کی ہدایات زمان و مکان سے بالاتر ہیں. اب دیکھیں بیٹا، یہ کویسچن آنسرز ہیں، ان کو بھی ہم
اگلی ویڈیو میں کریں گے، پھر ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو MCQs اور کوسچن آنسر کراؤں گی، ریٹن فارم میں آپ کو نظر آئیں گے۔ بہت محنت سے ویڈیو بناتی ہوں، اس کو لائک کر دیا کریں، کامنٹ کیا کریں، اور کمنٹ میں یہ ضرور لکھا کریں کہ آپ کیا سیکھنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ کو اس ویڈیو میں کوئی کمی لگتی ہے کہ ٹیچر اس میں یہ ایڈ کر دیں یا ورڈز میننگ لکھ دیں، جو بھی آپ کہنا چاہتے ہیں آپ ڈو رائٹ ان دا کمنٹ سیکشن۔ تھینک یو سو مچ۔